बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इरफान अली। आई स्टूडियो की जानिब से आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद। नाज़रीन, इस वक्त हम तारीख़ी और सियासी एतबार से ज़िला रहीम यार ख़ान के मशहूर कस्बा जमालुद्दीन वाली में मौजूद हैं, जो रहीम यार ख़ान के कौमी हल्का NA 173 में वाक़ है। नाज़रीन, ये साबिक़ गवर्नर पंजाब, साबिक़ वफाकी वज़ीर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब के सदर मखदूम सईद अहमद महमूद का आबाई गांव है। यहाँ से उनके दादा मखदूमुल मुल्क ग़ुलाम मीरा शाह, उनके वालिद मखदूमज़ादा सईद हसन महमूद और वो ख़ुद इंतखाबी सियासत में हिस्सा लेते रहे हैं, जिसके बाद अब उनके बेटे उनकी सियासी गद्दी को संभाले हुए हैं। रहीम यार ख़ान की इस कौमी नशिस्त NA 173 से माजी में भी मखदूम सईद अहमद महमूद साहब के बेटे मखदूम मुस्तफ़ा महमूद साहब MNA मुंतखब होते चले आ रहे हैं, जबकि 8 फरवरी को होने वाले आम इंतखाबात में वो एक दफ़ा फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट से मैदान में हैं। नाज़रीन, इस कौमी हल्का की सियासी पोजीशन कुछ यूँ है कि यहाँ की सियासत मखदूम सईद अहमद महमूद साहब के घराने के गिर्द घूमती है। माजी में अगर वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से वाबस्ता थे तो ये नशिस्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हिस्से में आती थी। बाद अज़ां अगर वो फंक्शनल मुस्लिम लीग का हिस्सा बने तो ये नशिस्त मुस्लिम लीग फंक्शनल के हिस्सा में आई। गुज़िश्ता 17 साल से मखदूम सईद अहमद महमूद अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा हैं, तो उनकी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत के बाद 2008, 2013, 2018 के इंतखाबात में ये कौमी नशिस्त पीपल्स पार्टी के नाम रही। नाज़रीन, आज मखदूम सईद अहमद महमूद साहब के आबाई घर में हल्का NA 173 का नुमाइंदा इज्तिमा हो रहा है, तो इस इज्तिमा की रुदाद हासिल करने के लिए हम पहुंच रहे हैं उनकी रिहाइशगाह। आइए हमारे साथ रहिए। जमालुद्दीन वाली दे नाल खड़न दी बड़ा मतलब ये है जो तुसा हक ते सच दे नाल खड़े हो। जमालुद्दीन वाली वो घर है जितों किलों इंतकामी सियासत की थी। हर बंदे को बेशक असेरा मुखालिफ ही होवे ओदे नाल असा उनको इज्जत देती है ते प्यार मोहब्बत दे नाल असा जरा है असेरा रवैया रहेगा हमेशा। पिछले 3 टेन्योरेज मेरे को पता है मुश्किलात काफी है असेरे हल्के, काफी तरक्याती काम में जेड़े पहले नहीं थी सके, लेकिन हुन जिवें जिवें काम शुरू थे इंशाअल्लाह असा एक काम को होगी ते तोड़ने ते इंशाअल्लाह ईमानदारी दयानतदारी नाल सारी आवाम दी असा खिदमत करनी है। इहो पैगाम तुसा अपने इलाके अपने दोस्तें तई अपने जिथा तुसा ताल्लुक वास्ते इहो पैगाम तुसा ओका पुजावणे ते इंशाअल्लाह तुसे नाल असा इलेक्शन कैंपेन विच तुसू। मेरा दिल मुतमईन है कि जड़ा मैं अल्लाह दे को पेश कीता मैं कम से कम जरूर अपने नाल घंटे वैसा कि मैं कहीं दा हक नहीं खाता, मैं कहीं दे उत्ते जुल्म नहीं किया, मैं अपने मुखालिफ की भी इज्जत की हिफाजत आप की है। ही घर दी जेड़ी रिवायात है दूसरा मेरा रिश्ता आज तक है नहीं, ये सब ये रिश्ता है। मखदूम ग़ुलाम मीरा शाह साहब की जेड़ी खिदमत है दीनी ते दुनियावी वो सब तुझे सामने। मेरे वालिद साहब की जेड़ी सियासी खिदमत है पूरे बहावलपुर सूबे वास्ते वो तुझे सामने। मेरे को आज भी इन्हें याद है जिन्हें कल की गाल होवे जड़ा मैं सन 88 में इलेक्शन लड़या हम हूं ये हल्का जड़ा मुस्तफा महमूद का है इनको कहना PP 238 इतना गुरबत है, इतना पसमानगी है, इतना सड़कें का तस्वुर भी कह रहा, इतना हर साल सैलाब आंदा, इतना लोग घर कने बेघर थी मैंने लेकिन आज अल्लाह ताला का करम है
کہ اتنا ایسا انقلاب در پر تھے. خاص طور سے 88 میں اجازت دیتا ہوں JDW شعبے میں لاون دی کہ میرا اللہ گواہ ہے, میرا اللہ کا دل دراز جانتے, میرا اللہ گواہ ہے کہ میں شعبے میں اپنی ذات واسطے نہ لاتی ہوں, میں ہی علاقے کی ترقی واسطے لاتی ہوں. شعبے میں لگنے کے بعد وال اللہ تعالیٰ سب جگہ اللہ تعالیٰ سبب بنیں گے, وال مدد بھی اللہ کریں گے. اللہ تعالیٰ نے میرے کو پہلے وفاقی وزیر بنایا, وال ناظم بنایا. PP238 جڑا ہونا جڑا آج ہلکا 173 ہے, اتنا سڑکیں کا جال بچھی دیا, اتنی سڑکیں بنایا ہم سے کہ کہیں ملے تو میں خود رستہ بھول میں نہ, لیکن میرے کو ارمان تھے انہاں لوگوں نے ہوتے جڑے اسے مخالف بنتے ہم دن لوگوں کو بغلات ووٹ ہندن ہزارہ ووٹ جیتے گئے 2018 میں اسے خلاف ہزارہ. وہ بھائی جنہیں ہزارہ ووٹ جیتے ہیں وہ کم از کم میری جڑی سڑکیں بنیا ہوئے انہوں کی مرمت کیا کرا لینا, مرمت کرا جو کہ بھی ہوتے ہیں. پچھلے الیکشن میں بڑی دنیا ایک خاص جماعت کے پیچھو ہے, ان جماعت نے نوجوان کو بھی بدلایا, ان جماعت نے لوگوں بیچ بھی ایک عجیب و غریب کیفیت پیدا کی تھی. لیکن میں تو سیدھا سیاسی استاد بھی ہاں, سیاسی پیر بھی ہاں. میرے کو پتا ہے کہ یہ جماعت کیا کرے سی. آخر کار ہونا وہ کام کیتا جڑا ہندوستان پاکستان کے خلاف نہیں کیتا, اسرائیل پاکستان کے خلاف جڑا کام نہیں کیتا. یہ جماعت جناب چڑھ دوڑی فوج دی گھرے میں ہوتے تھے, انہوں نے انسٹالیشن دے ہوتے لاہور کو کمانے گھر کو ساڑ دیتوں میں, فیصلہ آباد ISI کے ہیڈ کوارٹر کو ساڑ دیتوں میں. عجیب و غریب کیفیت پیدا کرتوں میں نوجوانے میں. ہوں جڑے ہم سیاستدان اکھنیاں صوبہ مہار بڑھتا پہ, صوبہ بڑھتا پہ, عمران خان صاحب تبدیلی گھنٹے امدہ پہ. شکر ہے میں بچ گیا, شکر ہے میرے بال بچ گئے, نہ تو آج میں ہی لکیا پہ ہوا تو سامنے لکے پہ ہوا کتنے نہ جو وہ جڑے سہانے خواب دکھیں گے آج کتنے. کہ میرے دوستوں ایک جماعتی والی کے گھر کو دعا دیتی کرو. ایک دوسرا گھر ہے, ایک دوسرا محافظ گھر ہے, ایک دوسرا چوکیدار گھر ہے, ایک دوسری چادر کے چار دیوالی کی حفاظت کرنے والا گھر ہے. آج جیڑی میں اللہ کا نجات دیکھنے لگا, جیڑی انتظامی طاقت میں کنے ہے, اگر میرے مخالفین کنے ہو گیا کہ الیکشن جینے ہو جینا پہ اگر میرے مخالفین کنے اتنی طاقت ہو گیا جتنی اللہ نے میرے کو بھی کی ہے آج, اتنا رون کرتے نہ آ سکوں. ایسے کہ بندے چلے پہ ہو گئے نا, چھاپے لگتے پہ ہو گئے نا, ظلم سینا پہ ہو گیا. لیکن آج انتظامی طاقت جڑی ہے وہ استعمال کی پیے ڈاکوؤں کے خلاف, رسا گینے کے خلاف, چورے کے خلاف. پچھلی حکومت جڑی کہ بڑی اکھنیان کی تبدیلی سرکار ہے, DPO پیسے دیتے لگتے ہیں, ضلع کا DPO کروڑوں روپے دیتے لگتا ہے, بعد وہ انڈر گیم کی سرپرستی کرے رہا.
तुझे को याद है या नहीं, मेरे को तो कल अंगों याद है, चौक महीने से 9 इंधर बेकसूर बेगुनाह मजलूम कत्ल कर देते गए, क्योंकि डीपीओ पैसे देके लगा बैठा, डीपीओ गुनाह के हाथ रखी बैठा, 9 बंदे शहीद थी गए, तो कहीं आवाज ना चाहती, सब करे पहले मैं आवाज चाहती, मैं कि हम उनका डट के मुकाबला करेंगे। कि मैं होना मजलूम ने कोई नहीं अफसोस वास्ते इतना सलाम हमदा मैं नादिम पढ़ो मिंशन बंद में पढ़वायो ना मिलता सुनो। इरिगेशन डिपार्टमेंट का बजट था 4 अरब रुपए। मैं अपनी निगरानी में एक पैसे को संभाल के 44 करोड़ मिंशन बंद को पढ़वा तुम कोर्ट शब्द के लिए ला चनी रोड तक। आज अल्लाह की मेहरबानी है, सलाह बंदे असा महफूज हूं। लोग मेरे मुखालिफ कितना क्या है, मैं अपनी नजर के सामने जेड़ा जिम्मेदार मोटरसाइकिल से हा वो गाड़ी के उत्ते चढ़दा बैठे, जेड़ा गाड़ी के उत्ते हा वो पराड़ों के उत्ते चढ़दा बैठे। जिले का इलेक्शन था, नून लीग का जोबन, पीटीआई का जोबन, ते जिले का रिजल्ट आंदा पे 81 सीटा पीपल्स पार्टी, 42 नून लीग, 9 पीटीआई। लेकिन जुल्म देखो, क्योंकि होना कने ताकत आई जेड़ी कि आज होना कने कह नहीं, होना कने ताकत है, ताकत दे बल बोते होते। अली महमूद को ना पढ़ने को में चेयरमैन बाबा नुकसान कहना था, जिले का था, ये बड़े हा एक पैसे की हिफाजत करेगा, ये बड़े हा एक इंच की हिफाजत करेगा, ये बड़े हा एक घर की हिफाजत करेगा। एक नाअहल शख्स को बनाया ने, पता ही नहीं लगा वो चेयरमैन कड़ा बड़े नाजिम कड़ा बड़े ते लट्ठा कड़े, पता ही नहीं लगा। कि मेरे भरावो ये सफर जड़ा है एक ना था ये पहला मैच है ते ना आखिरी मैच। असा कई मैच लड़ी करूं, लेकिन ये मेरा दूसरे का वादा है कि ईमानदारी ना, दयानतदारी नाल, वफादारी नाल, खलूस नाल तुसेड़ी खिदमत करे सू, तुसेड़ी हिफाजत करे सू, तुसेड़ी इज्जत करे सू। आज भी जमात वाली जो भी होंगे उनको इज्जत मिलती है, उनको खैर खुश किताबें दे, चाय का टाइम होवे चाय मिलती है, खाने का टाइम होवे खाना मिलती है। क्यों? क्योंकि बंदे को सिर्फ इज्जत चाहिए होगी, काम थीवे ना थीवे, काम तो मुकद्दर है, लेकिन इज्जत कर दो लोगों को। इंशाअल्लाह ताला मेरा दूसरे नाल वादा है कि मैं ते मेरी औलाद तुसेड़ी इज्जत का भरपूर ख्याल करे। मैं था रईस नबी साहब का, मेरे बरखुरदार मखदूम इर्तिजा हाशमी साहब का, सरदार हबीबुल रहमान गोपाल साहब का जरूर जिक्र करे। आज का मकसद भी ये है कि मेरी अपनी ख्वाहिश ये है कि मेरी दुआ भी ये है कि इर्तिजा सही रईस नबीन मेरे बरखुरदार कि हबीबुल रहमान गोपाल साहब मेरे खुदा, मेरी ख्वाहिश है कि हिना को मुस्तफा सही करने ज्यादा वोट पाने चाहिए। हर पोलिंग ग्रुप जितने वोट मुस्तफा सही गिने उनके ज्यादा वोट इर्तिजा सही गिने, उनके ज्यादा वोट रईस नबी गिने, उनके ज्यादा वोट हबीबुल रहमान गोपाल की सही गिने। उनके बाद मेरा दिल खुश थी। एक पार्टी जी है मेरे भरावो जिन्हें मैं कहने पहले आप सकते ऐसी खैर खा पार्टी ते अगली हुकूमत ही पार्टी के बगैर तो सामने कभी ज्यादा सियाने हो, ही पार्टी के बगैर ना बढ़ सी, ही पार्टी विच
بہت بڑا ہی پارٹی میں حصہ ہوتی حکومت کا بہت بڑا انشاءاللہ تعالی تسے کو میری نظامت میری وزارتاں بھول ویسے جڑی کسر پچھلے 3 کنیوں وچ رہ گئی ہے وہ ساری کڈے یہ بھی میں آج کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ دے فضل و کرم نال ہن پاکستان دا چنگا ٹائم آ رہا ہے جنہاں پاکستان کو برباد کیتے میری دعا ہے اللہ تعالیٰ انہاں کو برباد کرے پاکستان ہن ترقی دی راہ دے گامزن تھی پاکستان وچ ایک نواں خوشحالی دا دور آ زمیندارے واسطے پیپلز پارٹی نے ہمیشہ چنگا سوچے آئندہ بھی چنگا سوچے آج اگر گنے کا ریٹ 450 روپے ہے تو زرداری صاحب کی اناؤنسمنٹ کی وجہ کرنے ہیں زرداری صاحب نے سندھ وچ بیٹھے اناؤنس کیا کہ ہم گنے کا ریٹ 425 روپے دیں گے پنجاب کا روح کہنا پنجاب کے حکمرانوں کا موڈ کہنا ہوں اناؤنسمنٹ کے بعد آج زمیندار کو 450 مل رہا جمالی والی کا کردار تسے سامنے باقی کا بھی کردار تسے سامنے اور اللہ کے فضل و کرم نال مصطفیٰ محمود صاحب ریس نبیل صاحب مخدوم مرتضیٰ صاحب کہ حبیب الرحمان گوپال صاحب جب کوئی خاص مقابلہ کہیں گے لیکن انشاءاللہ تعالیٰ سا تسے دوسرے واسطے اتنی ہی محنت کرے سوں جتنا کہ یہ سمجھتے کہ اسے بہت ٹف مقام ہے کیونکہ جتنا رابطہ رکھے سوں اتنا اسے کو پتہ لگتی دوسرے کی مشکلات کیا ہیں دوسرے علاقے میں پرابلمس کیا ہیں دوسرے علاقے میں ضروریات کیا ہیں یہ الیکشن کیمپین شروع تھی سی اصلا موضوع بیسوں دوسرے مسائل کا نوٹ بڑھے سوں انہاں کو نوٹ کرے سوں انشاءاللہ تعالیٰ جڑا اگلا اقتدار آنے والا ہے اقتدار اسیڈا نہ ہو سی دوسرے نہ ہو سی سب کرے پہلے میں بانے کو آکھیں کہ جتنی سڑکاں بڑھایا ہن وہ سب ٹوٹ گئے انہاں دی سب کرے پہلے مرمت کرو